बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, मेराज के मौका पर जब हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आसमानों की सैर के लिए तशरीफ़ ले गए तो सब आसमान वाले फरिश्ते, हूरें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुश आमदीद कहने के लिए तशरीफ़ फरमा थे। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जन्नत में आने की खबर सुनकर सब ही बेचैनी से मरहबा कहने के लिए बेताब थे। इस सफ़र में हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। सरवरे कायनात हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैर करते हुए जन्नत में हूरों के पास से गुजरे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह अचानक एक हूर पर पड़ी जो बहुत ही गमगीन थी और एक दरख्त की टहनी को पकड़े हुए रो रही थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम से पूछा कि इस हूर को क्या परेशानी है, ये इतनी उदास क्यों है, जन्नत में होते हुए भी ये इतनी परेशान क्यों है। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम इस हूर के पास तशरीफ़ ले गए और उस हूर से दरियाफ्त किया, तुमको पता है आज जन्नत में कौन तशरीफ़ लाया है। हूर ने जवाब दिया कि मेरे इल्म में है कि इमामुल अंबिया हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत में तशरीफ़ ला चुके हैं। हूर ने कहा, इसलिए तो मैंने ऐसा हाल बना रखा है कि रहमते दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र मुझ पर पड़े। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरा हाल दरियाफ्त करें। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुझे मुबारक हो कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम्हारा हाल दरियाफ्त करने के लिए मुझे तुम्हारे पास भेजा है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी तुम्हारा जवाब तलब करने के लिए यहाँ रुकी हुई है। हूर ने अपने आंसुओं को साफ करते हुए कहा कि मैं खुद अपने दर्द भरी कहानी आका दो जहां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुनाऊंगी। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस हूर को अपने पास आने की इजाज़त दी और हूर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गई। हूर ने बड़े अदब के साथ हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम पेश किया। हूर ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ की कि अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है कि उसने मुझे हसीन व जमील हूरों की सरदार और मलका का रुतबा दिया है। जन्नत में मेरे जितना खूबसूरत कोई नहीं है। मुझे अल्लाह ताला ने इतने हुस्न व जमाल से नवाजा है कि अगर मैं अपना नकाब चेहरे से हटा दूं तो जन्नत में हर तरफ नूर ही नूर हो जाए। हूर ने बड़े दुखी लहजे में कहा, या अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक दिन मेरे जहन में ख्याल आया कि क़यामत के दिन हर हूर को किसी न किसी बंदे के हवाले कर दिया जाएगा। अल्लाह ताला ने मेरा भी कोई ना कोई जोड़ बनाया होगा जिसके साथ मैंने दायमी ज़िंदगी गुजारनी होगी। मेरा ये ख्याल आगे बढ़ते बढ़ते ख्वाहिश की सूरत में बदल गया। मैंने एक दिन अल्लाह ताला की बारगाह में ये सवाल किया कि या अल्लाह, तेरा लाख लाख शुक्र है कि तूने मुझे जन्नत की सब हूरों से ज़्यादा हुस्न व जमाल अता किया है। इतना हुस्न व जमाल जन्नत में किसी भी हूर को नहीं मिला। या अल्लाह, मेरे दिल में काफ़ी मुद्दत से एक सवाल उठ रहा है कि तूने हर हूर का एक जोड़ा बनाया है जो ज़मीन पर मर्दों की शक्ल में पैदा किया है। मरने के बाद वो जन्नत में हूरों के खामंद होंगे। या अल्लाह, ये बात तो ज़ाहिर है कि तूने मेरा भी कोई जोड़ बनाया होगा जो जन्नत में मेरा खामंद होगा। या अल्लाह, उस बंदे की एक झलक मुझे भी दिखा दे। अल्लाह ताला ने मेरी दुआ को कबूल फरमाया और हुक्म दिया कि सामने जो आईना लगा है उसको देख लो। उस आईने में तुझको तेरे जोड़ की सूरत नज़र आ जाएगी। या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं बड़ी खुशी के साथ उस आईने की तरफ बढ़ी। मेरे कदम खुशी के मारे ज़मीन पर नहीं लग रहे थे कि आज महबूब तरीन साथी को देखने जा रही थी कि मैंने निगाह उठाई। दिल परेशान हुआ कि मेरी सारी तमन्नाओं पर पानी फिर गया। मेरा जहन हमेशा उस बात को लेकर बहुत ही दुखी था। मैं सोचती थी ऐसा ना हो
کہ میرا جوڑ کوئی بدصورت حبشی نہ ہو، کیونکہ میں اس کے ساتھ کس طرح گزار سکتی ہوں۔ میں یہ بات سوچ کر پریشان ہوتی رہتی ہوں۔ جب میں نے آئینہ دیکھا تو وہی ہوا جس بات کا مجھے ڈر تھا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کی بات سن کر مسکرائے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حور سے پوچھا، تو نے آئینے میں جس شخص کو دیکھا تھا، اپنے جوڑے کا جو حلیہ دیکھا اس کے بارے میں مجھے بتاؤ، اس کا حلیہ کیسا تھا؟ حور نے آہ بھرتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کی کہ اس کا رنگ سیاہ فام تھا، اس کی چھوٹی چھوٹی آنکھیں، موٹے موٹے ہونٹ، چوڑے چوڑے دانت، چپٹی ناک اور چہرہ تنگ و تاریک۔ اس کی پیشانی چوڑی تھی، قد و قامت میں بھی وہ بالکل خوبصورت نہیں تھا۔ مجھے تو وہ حبشی نسل سے لگتا تھا۔ جب سے میں نے اس کا آئینہ میں چہرہ دیکھا تب سے پریشان ہو رہی ہوں۔ جب حور نے اپنا جوڑا بننے والے کا حلیہ بیان کیا تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی آنکھیں اٹھائیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھیں غیرت اور جلال سے سرخ ہو گئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس حور کو فرمایا، جو حلیہ تو نے بیان کیا ہے وہ میرے صحابی بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے۔ وہ تو ایک عاشق اور سچا مومن ہے۔ تم اس نایاب ہستی کو پا کر بھی غم نصیبی کا شکوہ کر رہی ہو۔ کیا تجھ کو اس بات کے بارے میں علم نہیں ہے کہ بلال میرا سب سے پیارا صحابی ہے، میرا مؤذن ہے؟ میں نے اس کو اپنی پلکوں کے سائے میں جگہ دی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تعالیٰ وہ رتبہ عطا کرے گا کہ بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جسم کی سیاہی حوروں کے رخساروں پر تل لگانے کے لیے تقسیم کی جائے گی۔ آتش کدہ عشق میں وہ نکھرا ہوا سونا جس نے محبت کی شفقت میں دونوں جہاں سے منہ پھیر لیا، وہ حسن مجرد کا تماشائی فردوس کا حسن کیوں کر خاطر میں لائے گا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حور کو فرمایا کہ تو اپنے حسن و جمال پر اتنا ناز نہ کر، میرا بلال سچا مومن ہے۔ تو یہ بات کہہ رہی ہے کہ بلال سیاہ رنگ کا ہے، ایسا نہ ہو کہ میرا بلال تجھ کو ناپسند فرمائے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات سن کر وہ جذبات پر قابو نہ رکھ سکی، اس کے حسن و جمال کا غرور اتر چکا تھا۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعریفیں سن کر حور بے چین ہوتے ہوئے چیخیں مارنے لگی۔ حور نے کہا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے معاف کر دیجئے، مجھے وہی بلال پسند ہے۔ مجھے یہ جان کر بہت خوشی ہوئی ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سب سے پیارا غلام میرے حصے میں آیا ہے، جس کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دل و جان سے چاہتے تھے، وہ شخص میرے حصے میں آیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی معذرت کو قبول فرمایا اور اس حور کو دعائیں دیتے ہوئے آگے چلے گئے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔